अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए नावल किरदार की दूसरी किस्त सुनते हैं। माँ की मजबूरी का ख्याल करके माँ बानो चुप हो गई। वो जानती थी कि हवेली वाले कितने नाजुक मिजाज हैं। माँ बानो के इनकार को अपनी अना का मसला बनाकर वो लोग इसके माँ बाप और भाई बहनों पर गांव की ज़मीन तंग कर सकते थे। माँ बानो अपने इस चंद रोज़ा क़याम को अपने घर वालों के लिए मुसीबत का बायस नहीं बनाना चाहती थी। चुनाचे दिल में नागवारी महसूस करने के बावजूद थोड़ी ही देर में चादर ओढ़कर नूरा उसके साथ हवेली जाने के लिए तैयार हो गई। सलाम करके एक तरफ चुपकी खड़ी हो जाना, ज़्यादा पटर पटर करने की ज़रूरत नहीं है। हवेली की तरफ जाते हुए नूरा रास्ते भर माँ बानो को हिदायत देती रही। दरअसल वो खुद बड़ी चौधराइन के माँ बानो को बुलवा भेजने पर घबराई हुई थी और किसी अनहोनी होने के डर से पहले से पेशबंदियाँ करने की कोशिशों में लगी हुई थी। सलाम बड़ी चौधराइन। हवेली पहुंचकर नूरा ने सबसे पहले बड़ी चौधराइन के सामने हाजिरी दी और उसकी खिदमत में सलाम पेश किया। साथ ही उसने माँ बानो को भी कोहनी मारकर सलाम करने का इशारा किया। अस्सलाम वालेकुम जी। माँ बानो ने धीमी आवाज़ में सलाम किया। चौधराइन जो चौधरी इफ्तिखार की बीवियों में पहले नंबर पर और उम्र में सबसे बड़ी होने की वजह से बड़ी चौधराइन कहलाती थी, सलाम का जवाब देने के बजाय माँ बानो का बगौर जायज़ा लेने लगी। माँ बानो अपनी बहनों के मुकाबले में लाख खुले माहौल और आज़ादी से पली बड़ी थी, लेकिन बड़ी चौधराइन की खुद पर भी तनकीद भरी काटदार निगाहों से सहमने लगी। शहर की कुड़ियों की तरह फैशनी लगती है तूने तो अपनी बहन को अपनी कुड़ी देकर उसका नाश मार दिया है नूरा। माँ बानो के सादा से काटन के सूट और बड़ी सी चादर के बावजूद बड़ी चौधराइन ने फतवा सादिर कर दिया। क्या करती जी, माँ जाई के आंसू और अकेलापन भी तो नहीं देखा जाता था। उसने झोली फैलाई तो मना नहीं कर सकी। नूरा ने खुशामदी लहजे में बड़ी चौधराइन के सामने उज़र पेश किया। माँ बानो अपनी जगह खड़ी चुपचाप होंठ काटती रही। सुना है वहाँ शहर में रहकर बड़ी ऊंची उड़ान भर रही है तेरी बेटी। शहरी इलाकों की तरह, शहरी लड़कियों की तरह कॉलेज भी जाती है। बड़ी चौधराइन ने कहरज़दा लहजे में फर्दे जुर्म आयद की। इस बार नूरा से कोई जवाब नहीं बन पाया। वो तो खुद माँ बानो के कॉलेज में पढ़ने से ज़्यादा खुश नहीं थी। चुनाचे बड़ी चौधराइन की बात सुनकर चुपचाप सर झुकाए खड़ी रही। भले से तुमने कुड़ी अपने बहन बहनों को दे दी है, लेकिन है तो ये तुम्हारी अपनी धी। लड़की ज़ात के लिए इस तरह आज़ाद फिरने पर तुम लोगों को गैरत नहीं आती? तुम्हें चाहिए था कि इसके खाला खालू को इसे कॉलेज भेजने से मना करती, और अगर वो लोग ना मानते तो इसे वापस अपने पास यहाँ गांव ले आती, जहाँ हम तुम्हारे सारे कुनबे को पाल रहे हैं। वहाँ ये भी एक पल जाती। बड़ी चौधराइन ने तकरीर करते हुए नूरा पर कफालत का एहसान जताया। हालांकि ये वो एहसान था जिसको उतारते उतारते नूरा और गयास की हड्डियां तक घिसने लगी थीं। लेकिन जाहिर है बड़ी चौधराइन को ये बात जताई नहीं जा सकती थी। यूं भी बरसों से गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए जहन अपने किसी हक को पहचानते ही कहाँ थे। इस वक्त भी बड़ी चौधराइन की किसी बात पर बुरा मानने के बजाय नूरा का जहन मुसलसल इस फिक्र में अटका हुआ था कि जाने किस बदख्वाह ने चौधराइन के कान भरकर इसे नूरा और माँ बानो के खिलाफ भड़काया है। वरना हवेली की बड़ी चौधराइन के पास इतनी फुर्सत कहाँ होती थी कि वो बरसों पहले फैसलाबाद में हूरा और सफ्तर को गोद दी हुई जाने वाली माँ बानो के बारे में तफसीलात से आगाह होती। सफदर इसे लेने आएगा तो मैं इससे बात करूंगी जी। वो मेरे कहने से माँ बानो को कॉलेज से उठवा लेगा। बड़ी चौधराइन का गुस्सा ठंडा करने के लिए नूरा ने उसे तसल्ली दी, लेकिन माँ बानो इस बात को सुनकर तड़प उठी। मैं हरगिज़ भी कॉलेज जाना नहीं छोड़ूंगी। जज्बात में आकर वो नूरा की तरफ से आयद करदा खामोशी के फरमान को फरामोश कर चुकी थी। तू चुप कर। नूरा घबराकर माँ बानो पर उल्टी। ना ना, बोलने दे इसे नूरा। हमें भी तो पता चले कि तलीम ने इसकी ज़बान के कितने टाँके खोल दिए हैं। बड़ी चौधराइन ने तंज किया। बच्ची है जी, इधर के तौर तरीकों को नहीं जानती, आप माफ़ी दे दें। नूरा ने हाथ जोड़े। तो फिर सिखा इसे तौर तरीके, बल्कि ऐसा कर कि जब तक ये यहाँ है इसे पाबंदी से रोज़ अपने साथ हवेली लेकर आ। यहाँ दूसरी औरतों के साथ उठे बैठेगी तभी तो कुछ सीखेगी और दिमाग में ये बात बैठेगी।
चौधराइन ने जाबिराना अंदाज में हुक्म दिया। नूरा और माँ बानो दोनों ही इस उफ्ताद पर हिरासा सी हो गईं। इसे जाने दें जी, ये तो इधर थोड़े दिनों की मेहमान है, फिर तो फैसलाबाद वापस चली जाएगी। वैसे भी इसे कोई काम काज कहाँ आता है, इसके हवेली आने से कोई फायदा नहीं होगा। नूरा ने आजिज़ी से बड़ी चौधराइन को उसका हुक्म वापस लेने पर राजी करने की कोशिश की। ये थोड़ी देर की मेहमान है, पर तुम्हें तो इधर ही रहना बसना है ना, या तुम्हारा भी इरादा है धी के साथ इस गांव को छोड़ जाने का? चौधराइन के तुंद लहजे में जो धमकी पोशीदा थी, उसने नूरा के होठों पर कुफ्र डाल दिया। माँ बानो भी अपनी जगह हक्का बक्का और सहमी हुई खड़ी रह गई। सर, चौधरी इफ्तिखार का मुंशी अल्लाह रखा आपसे मुलाकात के लिए आया है। शहरयार आदिल एक फाइल के मुताले में मुनहमिक था कि पीए अब्दुल मन्नान ने इंटरकॉम पर उसे इतला दी। इस इतला पर शहरयार को शदीद खौफ का एहसास हुआ। पुराने एसी से चार्ज लेने के बाद वो चाहता था कि ज़िले को दरपेश मसाइल और दीगर मामलात को जल्द से जल्द समझ ले, ताकि फ़राइज़ की अदायगी में आसानी रहे। लेकिन ये वक्त बेवक्त के मुलाकाती इसे ढंग से इस काम को सरअंजाम देने के लिए मोहलत ही नहीं दे रहे थे। अब हर रोज़ तो खैर चौधरी इफ्तिखार का इस पर मुकम्मल तौर पर कब्जा रहा और सिर्फ वही लोग शहरयार से मिल सके जो चौधरी इफ्तिखार के साथ इसके बंगले पर आए थे। सारे लोग किसी न किसी हवाले से चौधरी के रिश्तेदार थे और शायद इसी वजह से चौधरी इफ्तिखार की मौजूदगी में शहरयार से मुलाकात की रियायत हासिल कर पाए थे। लेकिन इन अफराद के सिवा कोई और शख्स इस दिन शहरयार के करीब पर मानने की कोशिश भी नहीं कर सका था। अब वो सारे महरूम रह जाने वाले अफराद वक्तन फ़वक्तन मुलाकात के लिए इसके पास आते रहते थे। इन अफराद में ज़्यादातर इर्द गिर्द के देहातों में रहने वाले छोटे ज़मींदार शामिल थे, जो मुलाकात के लिए आते हुए शहरयार के लिए तोहफे तोहफ़ भी साथ लाते थे। राना लियाकत की हिदायत के पेश नज़र शहरयार ने इन तोहफ़ को वापस लौटाने की कोशिश बिल्कुल नहीं की थी। अलबत्ता वो खुद इन्हें इस्तेमाल करना पसंद नहीं करता था। चुनाचे इसके ज़ेरे निगरानी काम करने वाले स्टाफ के मज़े आए हुए थे और वो मौजें उड़ा रहे थे। मुलाकातियों की दूसरी किस्म ज़िले में तैनात मुख्तलिफ सरकारी अफसरान की थी, जो नए एसी से बनाकर रखने के ख्वाहिशमंद नज़र आते थे, लेकिन इनके अंदाज में निस्बतन कम छिछोरापन था। खुद शहरयार भी इन अफराद से मुलाकात को इंतज़ामी नुक्ता नज़र से बेहतर समझता था। चुनाचे पहले ग्रुप से मसलहतन और दूसरे ग्रुप से ज़रूरतन मुलाकात का फरीज़ा अंजाम देता रहता था। इस वक्त चौधरी इफ्तिखार के मुंशी की आमद इसे न सिर्फ नागवार गुजरी थी, बल्कि उसके कामकाज में हरज का सबब भी बनी थी। लेकिन गले में पड़े मसलहत के तोक ने इस नागवारी के एहसास का मौका नहीं दिया और बादल नाखास्ता इसे अब्दुल मन्नान को मुंशी को अंदर भेजने की इजाज़त देनी पड़ी। सलाम एसी साहब। मुंशी ने अंदर दाखिल होते ही ज़ोरदार आवाज़ में सलाम झाड़ा। बैठिए, इशारे से सलाम का जवाब देते हुए शहरयार ने मुंशी से कहा तो वो बड़े ठस्से से सामने वाली कुर्सी पर बराजमान हो गया। वो चौधरी इफ्तिखार का मुंशी था। इसे चौधरी के दस्ते रास्त और राजदां होने का एजाज़ हासिल था। ये वो एजाज़ था जिसने मुंशी की गर्दन में सरिया फिट करके इसकी गर्दन में चौधरी इफ्तिखार जितनी तो नहीं मगर अच्छी खासी अकड़ पैदा कर दी थी। सर पर रखे ऊंचे शिमले, सफ़ेद कलफ लगे कुर्ते और चौखानों वाले तहमत के साथ वो खुद भी कोई छोटा मोटा जमींदार ही दिखाई देता था। कैसे आना हुआ अल्लाह रखा? मुंशी को किसी तवील तमहीदी गुफ्तगू का मौका देने से बचने के लिए शहरयार ने फ़ौरन ही उससे उसकी आमद का मकसद दरियाफ्त किया। इस जुमे को चौधरी साहब के दादा हुजूर जनाब मुराद आलम साहब का सालाना उर्स मुबारक मुनक्किद किया जा रहा है। इस मौके पर ज़िले के अलावा लाहौर, फैसलाबाद, सियालकोट और दूसरे शहरों से भी ख़ास अहबाब को मदऊ किया जाता है। आपके लिए भी चौधरी साहब जनाब ने इस मौके पर खुसूसी दावतनामा इरसाल किया है। चौधरी साहब खुद तशरीफ़ लाते, लेकिन गूनागूं मसरूफियात के बाइस आ नहीं सके, पर उन्होंने मुझसे आपकी शिरकत के लिए खुसूसी इसरार कहलवाया है। आपकी उसमें आमद इनके लिए बाइस खुशी होगी। अपनी ज़बानदानी का मुजाहरा करते हुए मुंशी अल्लाह रखा ने दावतनामा शहरयार की तरफ बढ़ाया। सुर्ख मखमली कपड़े पर सुनहरी हरूफ से तहरीर करता ये दावतनामा मुगलिया अहद के इन पैगामात की याद ताज़ा कर रहा था जो एक बादशाह दूसरे बादशाह के पास भेजा करते थे। चौधरी इफ्तिखार की हैसियत भी इस इलाके में किसी मुतलकुल अनान बादशाह से कम नहीं थी।
चुनाचे इसकी तरफ से आने वाले दावतनामे को इतना ही शानदार होना ज़रूरी था। शहरयार ने दावतनामे का एक सरसरी सा जायज़ा लेने के बाद इसे लपेटकर एक जानिब रख दिया। आप उर्स शरीफ में तशरीफ़ लाएंगे ना जनाब? शहरयार का अंदाज देखते हुए मुंशी अल्लाह रखा ने इसकी शिरकत से मुतालिक यकीन दहानी करना ज़रूरी समझा। मैं पूरी कोशिश करूँगा, शहरयार ने बेनियासी से जवाब दिया। जाना तो उसे पड़ेगा, वो ये बात अच्छी तरह समझता था, लेकिन चौधरी इफ्तिखार या इसके किसी नुमाइंदे के सामने बिल्कुल ही सपर डाल देने पर तैयार नहीं था। इसे अपनी शख्सियत का वक़ार और बरतरी बहरहाल कायम रखना थी। शहरयार के इस अंदाज पर मुंशी अल्लाह रखा अपना पूरा ज़ोर बयान खर्च करके उसकी शिरकत पर इसरार करता रहा, लेकिन शहरयार ने इसकी रवानगी तक भी अपना अंदाज मुबहम ही रखा। ये क्या सिलसिला है भाई? मुंशी के रवाना हो जाने के बाद शहरयार ने अब्दुल मन्नान को तलब किया और इसे दावतनामा दिखाते हुए इससे दरियाफ्त किया। चौधरी साहब के दादा हुजूर का उर्से मुबारक। आप इस किस्म के सिलसिलों से वाकिफ नहीं हैं सर? अब्दुल मन्नान ने मुस्कुराते हुए ताज्जुब का इजहार किया। वाकिफ हूँ, लेकिन यकीन नहीं आता कि चौधरी इफ्तिखार के ख़ानदान में भी ऐसा कोई मर्द मोमिन गुजरा होगा जिससे लोग इतनी अकीदत रखेंगे कि बाकायदा इसका उर्स बनाया जाए। शहरयार ने साफगोई से अपनी शक का इजहार किया। इस बार अब्दुल मन्नान की मुस्कुराहट बहुत वाज़ेह थी। यकीनन अगर इसे और शहरयार के दरमियान हिफ्ज़ मरातिब का ख्याल न होता तो ये मुस्कुराहट एक ज़ोरदार कहकहे का रूप धार लेती। मुस्कुराहट पर भी उसने लम्हों में काबू पा लिया और नहायत मतानत से शहरयार की मालूमात में इजाफा करते हुए उसे बताने लगा। चौधरी इफ्तिखार के ख़ानदान में काफ़ी अरसे से पीरी मुरीदी का ये सिलसिला चला आ रहा है। रही लोगों की अकीदत की बात, तो ये कोई ऐसा बड़ा मसला नहीं और ना ही इसके लिए पीर साहब के मर्द मोमिन होने की कोई शर्त है। जहालत और गुर्बत के मारे ये लोग, जिनके पास वसाइल के मुकाबले में मसाइल का ढेर लगा रहता है, हमेशा किसी ऐसे मोजेज़ाती या जादुई सहारे के मुतलाशी रहते हैं जिसके ज़रिए वो अपने ना हल होने वाले मसाइल व मसाइब से निजात हासिल कर सकें। इन लोगों के लिए पीर साहब की करामात के चंद किस्सों के साथ हथकंडे होंगे जो चौधरी इफ्तिखार के दादा हुजूर ने इस्तेमाल किए होंगे। बाद में तो सिलसिला चल निकला। अब हाल ये है कि दूर दूर तक इनके अकीदतमंद पाए जाते हैं। दादा की मौत के बाद चौधरी इफ्तिखार के वालिद ने पीरी की ये गद्दी संभाली और अब चौधरी साहब खुद गद्दी पर बराए जमान हैं। एक तरफ आबाई ज़मीनें हैं तो दूसरी तरफ आबा की कब्रों पर बनाई गई दरगाह। ज़मीनें सोने जैसी फसलें उगलती हैं और कब्रों पर सोने चांदी के नजराने चढ़ाए जाते हैं। चौधरी इफ्तिखार दोनों तरफ से मज़े में है। अब्दुल मन्नान की तजुर्बेकार निगाहों ने मुख्तसर अरसे में ही शहरयार की शख्सियत की रास्तबाजी को भांप लिया था, इसलिए इस वक्त वो बहुत खुलकर शहरयार को काफ़ी कुछ बता गया था। अब्दुल मन्नान से हासिल करदा मालूमात पर अंदर ही अंदर हैरत में मुब्तला शहरयार ने इन मालूमात पर बिना कोई तबसरा किए अब्दुल मन्नान से मशवरा लेते हुए पूछा, तुम्हारा क्या ख्याल है? मुझे चौधरी इफ्तिखार की दावत पर उर्स में शिरकत के लिए जाना चाहिए या नहीं? बिल्कुल जाना चाहिए सर। ताल्लुकात को बेहतर रखने और इर्द गिर्द के हालात से बाखबर रहने के लिए इस किस्म की दावतों में शिरकत करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब्दुल मन्नान ने फ़ौरन जवाब दिया। चलो ठीक है, फिर ये मामला तो तय हो गया। अब तुम एक काम ये करो कि आने वाली दरख्वास्तों में से इन अफराद की दरख्वास्तें जो पहले भी अपने मसाइल के लिए यहाँ रिजू करते रहे हैं अलग करके और साथ ही रिकॉर्ड में मौजूद पिछली दरख्वास्तें भी निकलवा कर मुझे दे दो। मैं चाहता हूँ कि ऐसे मामलात जो बरसों से अटके हुए हैं इन्हें तरजीही बुनियादों पर पहले देख लूँ, फिर बाकी चीज़ें भी इंशाअल्लाह एक एक करके रूटीन में आ जाएंगी। ओके सर। शहरयार के हुक्म पर अब्दुल मन्नान ने मुस्तैदी से जवाब दिया। फिर यकदम ही कोई ख्याल आने पर कमरे से बाहर जाते हुए पलटा। सर, चौधरी साहब का मुंशी अपने साथ फलों और मिठाई के टोकरे लाया था, इनका क्या करना है? किसी करीबी बस्ती में भिजवाकर ज़रूरतमंदों में तकसीम करवा दो। मेरे लिए मेरी और मेरे बाप दादा की कमाई काफ़ी है। चौधरी इफ्तिखार के बुजुर्गों की बरकत से फैज़ याब होने का मेरा कोई इरादा नहीं, शहरयार ने जवाब दिया। तो अब्दुल मन्नान सर को तफहीमी जुम्बिश देते हुए कमरे से बाहर निकल गया। इस बार उसका वास्ता एक मुख्तलिफ मिजाज रखने वाले एसी से पड़ा था और अब्दुल मन्नान का तजर्बा बता रहा था
کہ آنے والے وقت میں بہت کچھ مختلف ہونے والا ہے۔ بڑی چودھرائن کا حکم ناگوار گزرنے کے باوجود ماہبانو اگلی صبح نورا کے ساتھ حویلی جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ پہلے پہل تو اس نے بڑی چودھرائن کے حکم کو ماننے سے صاف انکار کر دیا تھا، لیکن نورا اسے قائل کرنے کی مسلسل کوشش کرتی رہی۔ نورا کی ان کوششوں پر بیزار ہو کر ماں بانو نے اعلان کر دیا تھا کہ وہ آج شام ہی واپس فیصل آباد چلی جائے گی۔ اس کے اس اعلان پر نورا باقاعدہ منت سماجت پر اتر آئی تھی۔ اس نے ماں بانو کے آگے ہاتھ جوڑ کر اسے اس کے ارادے سے باز رکھنے کی استدعا کی تھی۔ ماں بانو لاکھ اپنے سگے ماں باپ کے خلاف دل میں شکوہ رکھتی تھی اور حوراں اور صفدر کو ان پر ترجیح دیتی تھی، لیکن تھی تو بہرحال نورا ہی کی اولاد۔ اس سے ماں کے اپنے آگے بندھے ہاتھ دیکھے نہ گئے اور وہ اپنے دل پر جبر کر کے اس کی بات ماننے پر آمادہ ہو گئی۔ نورا خود بھی جانتی تھی کہ ماں بانو کے لیے حویلی کی چاکری ایک نہایت ناقابل برداشت کام ثابت ہوگا، لیکن وہ بھی اپنی جگہ مجبور تھی۔ یہ اس کے پورے خاندان کی بقا کا مسئلہ تھا۔ ماں بانو کا انکار حویلی والوں کا عطاب بن کر ان سب پر نازل ہوتا۔ بڑی چودھرائن کی دھمکی سے صاف ظاہر تھا کہ اگر اس کی بات نہیں مانی گئی تو گاؤں کی زمین نورا کے گھر والوں کے لیے تنگ کر دی جائے گی۔ یہ زمین تنگ ہو جاتی تو وہ لوگ کہاں جاتے؟ اس زمین سے ان کا روزگار اور رشتے ناطے جڑے تھے، یہاں ان کے بزرگوں کی ہڈیاں گڑی تھیں۔ بڑی بیٹی نگار اسی گاؤں میں ماسی ممتاز کے بیٹے انور سے بیاہی ہوئی تھی۔ زہرا کا رشتہ بھی اپنے چچا کے بیٹے رب نواز سے تھا۔ رب نواز کمانے کے لیے دبئی گیا ہوا تھا۔ اگلے ماہ اس کی آمد متوقع تھی۔ وہ مختصر چھٹی لے کر گاؤں آتا اور پھر واپس دوبارہ دبئی چلا جاتا۔ اس عرصے میں انہیں زہرا کی شادی کی تیاری کر کے اسے بیاہنا تھا۔ شادی کے اخراجات کے لیے رقم چودھری ہی مہیا کرتا۔ رقم کی یہ فراہمی پہلے ہی نورا اور غیاث کے نزدیک مشکوک تھی۔ مزید قرض طلب کرنا ویسے ہی اچھا خاصا مشکل اور پریشان کن مرحلہ تھا۔ ان حالات میں اگر ماں بانو بڑی چودھرائن کا حکم ماننے سے انکار کر دیتی تو وہ لوگ کیا کرتے؟ چنانچہ نورا نے اپنی مجبوریوں اور مشکلوں کا واسطہ دے کر بالآخر ماں بانو کو راضی کر ہی لیا، اور اب حویلی جاتے ہوئے ماں بانو نورا کے ساتھ تھی۔ سلام بڑی چودھرائن۔ حسب معمول نورا نے حویلی پہنچ کر سب سے پہلے بڑی چودھرائن کی خدمت میں حاضری دی۔ کہنے کو اس حویلی میں چودھری افتخار کی دوسری بیوی بھی رہتی تھی، لیکن حویلی پر حکمرانی بڑی چودھرائن ہی کی تھی۔ حویلی کے اندرونی امور میں اسی کے احکامات کو سب سے زیادہ ترجیح دی جاتی تھی، چنانچہ ملازمائیں بھی سب سے زیادہ اسی کی چاکری کرتی تھیں۔ آ گئی تیری لاڈو تیرے ساتھ، چل یہ اچھا ہوا۔ بڑی چودھرائن نے ماں کی تقلید میں دھیرے سے سلام کر کے ایک طرف کھڑی ہوئی ہو جانے والی ماں بانو کو تیز نظروں سے گھورا اور پھر اس کا بغور جائزہ لینے لگی۔ آج ماں بانو نے نورا کی ہدایت پر حویلی آنے کے لیے اپنے کپڑوں کے بجائے زہرا کے کپڑے پہن رکھے تھے۔ وہ 2 عدد پیمد لگے یہ پرانے سے کپڑے بڑی چودھرائن کی آنکھوں میں اطمینان کے رنگ لے آئے تھے۔ اسے پچھلے ران میں چاول صاف کرنے والی عورتوں کے ساتھ لگا دے، کسی اور کام جوگی تو یہ مجھے لگتی ہی نہیں ہے۔ بڑی چودھرائن نے نخوت سے نورا کو حکم دیا تو وہ فوراً ہی ماں بانو کا بازو تھام کر حکم کی تعمیل کے لیے پلٹی۔ سن! بڑی چودھرائن نے پیچھے سے آواز دے کر روکا۔ حکم بڑی چودھرائن! نورا نے فوراً متوجہ ہو کر کہا۔ کسی کو بھیج کر زہرا کو بھی بلوا لے، 4 دن رہ گئے ہیں اس میں، حویلی میں کرنے والے بہت کام پڑے ہوئے ہیں، لیکن تم نمک حراموں کو تو کبھی خود سے اس بات کا خیال نہیں آتا کہ کام کے وقت آپ ہی اپنی مہارانیوں کو حویلی لے آؤ۔ ویسے اپنی مطلب کے لیے جب دیکھو حویلی کی چوکھٹ پکڑ کر بیٹھ جاتے ہو۔ اب بھی مجھے خبر ہے کہ لنگر کے وقت سارا ٹپر مربھکوں کی طرح ٹوٹ پڑے گا، لیکن کام کرنے سے تم لوگوں کو موت آتی ہے۔ معاف کر دیں بڑی چودھرائن، بس میری مت ماری گئی تھی کہ سامنے کی بات کا خیال نہیں آیا۔ میں ابھی کسی کو بھیج کر زہرا کو بلوا لیتی ہوں۔ چودھرائن کے بے نکت سنانے پر نورا کے ماتھے پر ایک بل تک نمودار نہیں ہوا اور اس نے بڑی عاجزی سے اپنی غلطی کو تسلیم کرتے ہوئے بڑی چودھرائن کو تسلی دی کہ جلد زہرا بھی اس کی خدمت میں حاضر ہوگی۔ بڑی چودھرائن نے نورا کی اس عاجزی کے جواب میں ایک نخوت بھری ہوں کی اور کسی دوسری طرف متوجہ ہو گئی۔ نورا ماں بانو کو ساتھ لے کر باہر نکل گئی۔ پچھلے دالان کی طرف جاتے ہوئے اس نے راستے میں رک کر حویلی میں ہی کام کرنے والے 12-13 سال کے لڑکے کو زہرا کے
बुलवाने के लिए घर की जानिब रवाना किया और फिर माँ बानों को साथ लेकर पिछले दालान में पहुंच गई। यहाँ गांव की कई औरतें चावलों के ढेर के सामने एक कतार में बैठी हुई थीं। इनके हाथों में खजूर के पत्तों से बने हुए बड़े बड़े सूप थे, जिनमें चावल डालकर वो बड़ी फुर्ती से इन्हें फटक फटक कर साफ कर रही थीं। नूरा ने माँ बानों को भी इस कतार में बिठाकर एक सूप उसके हाथ में थमा दिया और खुद बावर्ची खाने की तरफ चली गई। इसके ज़िम्मे बर्तनों की धुलाई का काम था। कई अफराद पर मुश्तमिल इस हवेली में, जहाँ हर वक्त ही मेहमानदारी भी लगी रहती थी, वहाँ बर्तन धोने का काम बड़े तसल्सल से जारी रहता था। नूरा के अलावा भी कुछ दूसरी औरतें इस काम पर मामूर थीं। चल चल छेती कर और शुरू हो जा, खाली बैठकर टाइम खराब करने की नहीं हो रही इधर। नूरा के जाते ही वहाँ काम की निगरानी पर मामूर एक औरत ने माँ बानों को डांटा। माँ बानों ने इस डांट पर फौरन सूप उठाया और दीगर औरतों की तकलीद में सूप में चावल डालकर फटकने की कोशिश करने लगी। हुरा ने उसे घरेलू कामकाज की तरबियत दे रखी थी, लेकिन 3 अफराद पर मुश्तमिल कुनबे में काम ही कितना होता था। दूसरे माँ बानों की तालीमी मसरूफियात की वजह से भी हुरा उस पर काम का ज़्यादा बोझ नहीं डालती थी, इसलिए माँ बानों बहुत ज़्यादा मेहनत और कामकाज की आदी नहीं थी। फिर यहाँ जिस अंदाज से चावल साफ किए जा रहे थे, इस फन में तो उसे कतई महारत हासिल नहीं थी। नतीजतन उसे अपनी कोशिश में सख्त नाकामी का सामना करना पड़ा। ए लड़की, ये क्या कर रही है? सारे चावल नीचे गिर रहे हैं। निगरानी पर मामूर औरत उसके अनाड़ीपन को देखकर चिल्लाई। उसकी आवाज़ के साथ ही माँ बानों को कुछ दबे दबे कहकहों की आवाज़ें भी सुनाई दीं। यकीनन वहाँ मौजूद कुछ ख़वातीन उसकी इस तरह दुर्गत बनने पर हिज़ उठा रही थीं। माँ बानो, जो पहले ही दिल पर बड़ा जबर करके हवेली आई थी, इस तज़लील को सह न सकी और उसकी आंखों में आंसू भर आए। बड़ा सा सूप जो पहले ही उससे संभाला नहीं जा रहा था, नीचे रखकर वो घुटनों में सर देकर रोने लगी। नखरे तो देखो, ऐसे बन रही है जैसे किसी मज़ारे की नहीं, लाट साहब की धी है। कहीं से ये तंज़िया फ़िक्र आकर माँ बानों के कानों से टकराया। इसके रोने में कुछ और भी शिद्दत आ गई। इसे हुरा और सफदर बड़ी शिद्दत से याद आने लगे, जिन्होंने इसे वाकई किसी महारानी की तरह रखा हुआ था। अच्छा चल, छड़ ये काम और वहाँ बैठकर चावलों में से कंकर चुन। निगरां औरत को उसके रोने पर तरस आ गया था और उसने माँ बानों को उठाकर दूसरी तरफ बैठी औरतों की जानिब जाने का हुक्म दिया। ये औरतें फटके हुए चावलों में रह जाने वाले कंकरों को चुन रही थीं और धान भी अलग कर रही थीं। माँ बानो दुपट्टे के पल्लू से आंसू साफ करके इन औरतों के दरमियान जा बैठी। ये काम निस्बतन आसान था। बाकी औरतों जैसी फुर्ती न होने के बावजूद वो सहूलत से ये काम करने लगी। ये पंछी और शादो हैं ही बड़ी जल कुकड़ी, जहाँ किसी को ज़रा खुश देखती हैं तो फौरन आग लगा देती हैं। माँ बहनों के बराबर में बैठी हुई लड़की ने तिरछी नज़रों से चावल फटकती हुई पंछी और शादा की तरफ देखते हुए सरगोशी की। माँ बहनों के अंदाजे के मुताबिक इस पर हंसने वाली भी यही दोनों थीं। मेरी अम्मा ने मुझे बताया था कि बड्डी चौधराइन के काम करने वाली भी पंछी और शादों की माँ है। इसी ने चौधराइन का ध्यान तेरी तरफ लगाया है। माँ बहनों के चेहरे पर छाए नासमझी के तासुरात को देखते हुए लड़की ने एक बार फिर सरगोशी में उसे बताया। मगर क्यों? मेरी भला इन दोनों से क्या दुश्मनी है? अभी 2 दिन पहले तो ये मुझसे मिलने आई थीं। इस वक्त तो ये मुझसे बड़ा प्यार जता रही थीं। फिर बाद में क्या हुआ कि ये मेरी दुश्मन बन गई? माँ बानो ने उलझकर अपनी हैरत का इजहार किया। पागले, इनकी मीठी ज़बान पर मत जा। ये सामने बैठकर ऐसे ही प्यार जताती हैं और फिर पीछे से बंदे की काट करती हैं। तुझसे तो इनका पुराना जलापा है। ज़ोहरा की ज़बानी तेरी पढ़ाई और ठाट बाट के किस्से सुनकर इन दोनों को बड़ी आग लगा करती थी। इनकी माँ भी इन जैसी ही है। कहने को रहमते नाम है इसकी माँ का, पर हम सब उसे मासी मुसीबतें ही बोलते हैं। इसकी वजह से कब किसी पर मुसीबत आ जाए पता ही नहीं चलता। बेटियों के कहने पर उसने ही बड्डी चौधराइन के कान भरे थे। शायद तूने पंछी शादों के सामने कोई बात करती थी। मासी ने बड्डी चौधराइन को खूब भड़काया कि गयास की धी माँ बानो गांव आकर स्कूल खोलने का इरादा रखती है। कहती है गांव की लड़कियों को तालीम देकर हवेली की चाकरी से बचाऊंगी। बस बड्डी चौधराइन तो भड़क गई। उसने फौरन तुझे हवेली बुलवा भेजा कि तुझे तेरी औकात बता सके। अब देख ले इन माँ बेटियों की साजिश कितनी कामयाब रही। तू भी गांव की और औरतों की तरह
कमी कमीनों में बैठी हवेली के काम नबेड़ रही है। तुझे यहाँ अपने साथ देखकर इन सौदियों के दिल में ठंड पड़ गई होगी। लड़की की मालूमात और तजिया दोनों हैरत अंगेज थे। उसने बहुत धीमी आवाज में माँ बानो को सारी तफसील कह सुनाई थी। माँ बानो ने गौर से उसकी तरफ देखा। उसके दिमाग ने 2 साल पहले देखे गए तहत शऊर में चले जाने वाले नकुश को दोहराना शुरू कर दिया। तू रानी है ना? तेरा घर पंछी और शादों के घर के सामने ही था। माँ बानो की याददाश्त काम करने लगी। 2 साल का अरसा बहुत ज़्यादा नहीं होता, लेकिन अपनी गांव में अदम दिलचस्पी के बायस इन 2 सालों में वो बहुत कुछ भूल चुकी थी। पिछली बार मैं आई थी तो तू अक्सर मुझसे किताबें मांगकर पढ़ने के लिए ले जाती थी। अब की दफ़ा तूने चक्कर ही नहीं लगाया। पहचान का मरहला तय करने के बाद माँ बानो ने शिकवा किया। अब की बारी वक्त ही कहाँ मिला उसकी वजह से। रोज़ हवेली आकर देर तक काम करना पड़ता है। मैं बस सोचती ही रह गई कि तेरे पास आऊँ। वैसे तूने ये बात खूब याद रखी कि मैं पंछी और शादों के घर के पास रहती हूँ। सारी मुश्किल ही ये है, घर पास होने की वजह से इन दोनों को मेरे पल पल की खबर रहती है और जब चाहे मेरे कामों में रोला डाल देती हैं। मासी मुसीबत की लगाई बुझाई की वजह से तो बड्डी चौधराइन ने मुझे भी 3री जमात के बाद स्कूल से उठाने का हुक्म दे दिया था। वो बीच में टांग न अड़ाती तो मैं भी 5-6 जमातें तो पास ही कर लेती। रानी ने गुस्से और अफसरदगी की मिली जुली कैफियत में बताया तो माँ बानो को खुद से उसकी हमदर्दी की वजह समझ आने लगी। वो भी वहीं से डसी गई थी जहाँ से माँ बानो पर हमला हुआ था। नी कुड़ियो, बातों में लगकर काम चोरी न दिखाओ, वरना अभी एक ऐसा हाथ लगाऊंगी कि परनानी याद आ जाएगी। माँ बानो और रानी की मुस्तकिल सरगोशियाँ यकीनन निगरां औरत की बर्दाश्त से बाहर हो गई थीं। चुनाचे वो इनके सर पर खड़ी होकर चिल्लाने लगी। माँ बानो और रानी घबराकर जल्दी जल्दी चावलों में हाथ चलाने लगीं। शहरयार अपने सामने मौजूद दरखास्तों में से इस वक्त जिस दरखास्त को पढ़ रहा था वो किसी मास्टर आफ्ताब अहमद ने लिखी थी। दरखास्त गुजार का ताल्लुक पीराबाद से था। उसने गवर्नमेंट से इस्तदा की थी कि पीराबाद में कायम वाहिद प्राइमरी स्कूल, जो कि फ़कत एक कमरे पर मुश्तमिल है, उसकी इमारत में कम से कम एक कमरे का मज़ीद इजाफा कर दिया जाए ताकि तालिबे इल्मों को कुछ सहूलत मिल सके। मास्टर आफ्ताब अहमद पिछले 2 साल से तवातुर से ये दरखास्तें भेज रहा था। रिकॉर्ड में इसकी तरफ से भेजी गई 5 दरखास्तें मौजूद थीं। आखिरी दरखास्त पर शहरयार की ज्वाइनिंग के 2 दिन बाद ही दी गई थी, जिससे जाहिर था कि मास्टर आफ्ताब ने एसी की आमद के साथ नई उम्मीद बांधकर एक बार फिर गवर्नमेंट को जगाने की कोशिश की है। शहरयार ने इंटरकॉम पर अब्दुल मन्नान को अंदर आने का हुक्म दिया। यस सर, अब्दुल मन्नान ने फौरन ही हाजिर होकर कहा। ये मास्टर आफ्ताब की दरखास्तें इतनी बार मौसूल हुई हैं, इसके बावजूद अब तक इस सिलसिले में कोई कार्रवाई क्यों नहीं की गई? क्यों? शहरयार ने अब्दुल मन्नान से पूछा। मैंने ज़ाती तौर पर कोशिश की थी सर कि इस सिलसिले में कुछ हो सके, लेकिन चौधरी इफ्तिखार आलम के आगे मेरी एक न चल सकी। चौधरी साहब का दावा है कि जिस ज़मीन पर हम स्कूल के लिए कमरे तामीर करवाना चाहते हैं वो इनकी मिल्कियत है। पिछले एसी साहब चौधरी इफ्तिखार के इस दावे से मुत्तफिक थे, इसलिए मैं चाहने के बावजूद भी कुछ नहीं कर सका। अब्दुल मन्नान ने सादगी से इस मसले का खुलासा पेश कर दिया। चौधरी साहब के दावे के मुकाबले में सरकारी रिकॉर्ड क्या कहता है? शहरयार ने दरियाफ्त किया। रिकॉर्ड के मुताबिक ज़मीन सरकार की है। चौधरी इफ्तिखार की बंजर ज़मीन के इस टुकड़े से इत्साल ज़रूर होता है, लेकिन इसकी मिल्कियत का दावा सरासर गलत है, अब्दुल मन्नान ने बताया। तो शहरयार सोच में पड़ गया। वो समझ सकता था कि अगर चौधरी इफ्तिखार की मर्जी के खिलाफ स्कूल के लिए कमरे या कमरों की तामीर की कोशिश की गई तो चौधरी इसे अपनी अना का मसला बना लेगा, लेकिन स्कूल का मामला टालना भी उसे मुनासिब नहीं लग रहा था। आखिरकार उसने दरखास्त पर अपनी मंजूरी का नोट लिखकर दस्तखत कर दिए। मुतालिका महकमे से भी मंजूरी आ जाती तो तामीराती काम शुरू किया जा सकता था। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है अब्दुल मन्नान कि लोगों के मसाइल पूरी तरह हम तक पहुंच नहीं सक रहे। लोग हमारी बेतवज्जोही से नाला होकर हमसे राब्ता करना छोड़ चुके हैं, या फिर कोई खौफ है जो उनको रुकावट बनकर हम तक आने नहीं देता। पेन को होल्डर में रखते हुए शहरयार ने अपने दिल में पनपते हुए इस ख्याल को अब्दुल मन्नान से बांटा। दोनों ही बातें हैं सर। लोग आमतौर पर अपने मसाइल लेकर इसलिए नहीं आते कि यहाँ इनकी सुनवाई होती ही नहीं।
خصوصاً ایسے کیسز جن کا تعلق کسی طاقتور ہستی سے ہو، اس لیے سامنے نہیں لائے جاتے کہ سنی تو طاقتوروں کی ہی جاتی ہے۔ الٹا شکایت کرنے کے جرم میں غریب بیچارہ عطاب کا شکار ہو جاتا ہے۔ عبد المنان نے شہریار کے خیال کی تصدیق کی۔ پھر تمہارا کیا خیال ہے؟ اس مسئلے کے حل کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ شہریار اور عبد المنان میں باہمی اعتماد کی فضا قائم ہو چکی تھی، اس لیے شہریار اس سے مشورہ کرنے میں کوئی حرج نہیں سمجھتا تھا۔ اس سلسلے میں کھلی کچہری کا طریقہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ آپ محض تحریری درخواستیں وصول کرنے کے بجائے ہفتے میں ایک دن ایسا مقرر کر دیں جب ضرورت مند براہ راست آپ سے ملاقات کر کے اپنا مسئلہ بیان کر سکیں۔ اس طرح لوگوں کی جھجک ختم ہوگی اور ان کا آپ پر اعتماد قائم ہوگا۔ عبد المنان نے تجویز پیش کی جو شہریار کو پسند آئی۔ ویری گڈ، بہت اچھا آئیڈیا ہے۔ اس نے عبد المنان کو سراہا اور بولا، میرا خیال ہے کہ یہاں ملاقاتیں کرنے کے علاوہ لوگوں سے ان کے علاقے میں جا کر بھی ملتے ہیں۔ ہفتے میں کسی بھی دن اچانک کسی علاقے میں جا نکلیں گے اور وہاں کیمپ لگا کر مساجد وغیرہ سے اعلان کروا دیں گے کہ آپ کے ضلع کا ایسی آپ کی مسائل سننے اور حل کرنے کے لیے خود آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ اس طرح میرے اور لوگوں کے درمیان جو دوری ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی اور میں علاقے کی صحیح صورتحال کا جائزہ بھی لے سکوں گا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہوگی سر۔ عبد المنان، جسے اب تک شہریار جیسا کوئی ایسی میسر ہی نہیں آیا تھا، شہریار کی بات سن کر خوش ہو گیا۔ یہ پروگرام تو چلو فائنل ہو گیا، اب ایک کام اور کرو، ماسٹر آفتاب کو کسی سے پیغام بھجواؤ کہ وہ یہاں آ کر مجھ سے ملاقات کر لے۔ اس کی درخواست یوں تو میں نے منظور کر لی ہے، لیکن آگے بھیجنے سے پہلے صورتحال کو مزید اچھی طرح سمجھنا چاہتا ہوں۔ اوکے سر، میں آج ہی یہ کام کرواتا ہوں۔ عبد المنان شہریار کا حکم سن کر مستعدی سے بولا۔ کئی سال کی ملازمت میں پہلی بار یہ موقع آیا تھا کہ اسے لگ رہا تھا کہ وہ سچ مچ کوئی کام کر رہا ہے، ورنہ اب سے پہلے تو صرف ڈیوٹی بھگتانے والی بات تھی۔ شہریار خود بھی خوش تھا کہ اسے ایک مستعد اور روشن ضمیر پی اے کا ساتھ ملا ہے جو اس کے کاموں میں حقیقی معاون ثابت ہو رہا ہے۔ اس واری میں نے بھی وڈے شاہ جی کی درگاہ پر نظر چڑھانی ہے۔ رات کا کھانا کھاتے ہوئے نورا نے غیاث کو اطلاع دی۔ وہ کس لیے؟ غیاث نے تیوری چڑھا کر پوچھا۔ لو اور پوچھو۔ پوچھتے ہو کس لیے؟ تمہیں نہیں خبر کہ کتنی مشکلیں پڑی ہیں سر پر؟ زہرا کا بیاہ کرنا ہے اور پاس کوئی پلہ تھیلا نہیں۔ ادھر اس نگار کو بیاہ کر بھی ہم چین سے نہیں بیٹھ سکے۔ 2 برس ہونے کو آئے ہیں بیاہ کو، ابھی تک گود سونی ہے۔ ممتاز نے تانے مار مار کر جان آدھی کر دی ہے میرے بچے کی۔ وہ انور بھی ماں کی زبان ہی بولتا ہے۔ صاف دھمکی دے چکا ہے نگار کو کہ اگر ایک برس اور اس کے بچہ نہیں ہوا تو اسے فارغ کر کے دوسرا بیاہ کر لے گا۔ یہ اتنے ترلے کر کے اپنی جان پر ہزاروں کا قرض چڑھا کر اس لیے تو دھی نہیں بیائی تھی کہ اگلے سے دوبارہ میکے میں دھکا دے دیں۔ دھی کا گھر بسائے رکھنے کے لیے کچھ تو ہاتھ پیر مارنے ہوں گے۔ میری مت میں تو یہی آ رہا ہے کہ وڈے شاہ جی کی درگاہ پر جا کر جھولی پھیلاؤں، شاید ان کی برکت سے ہی یہ مصیبت ٹل جائے۔ پر تیرے پاس چڑھانے کو ہے ہی کیا؟ وہاں تو لوگ بڑے بڑے چڑھاوے چڑھاتے ہیں۔ نورا کی بتائی ہوئی ساری تفصیل سننے کے بعد غیاث نے تشویش سے پوچھا۔ سوچ رہی ہوں کہ اپنا یہ چھلا چڑھا دوں۔ شاہ جی کی دعا سے زہرا کے بیاہ کا بندوبست ہو گیا اور نگار کی گود بھر گئی تو سمجھو اس چھلے کی قیمت وصول ہو جائے گی۔ نورا نے اپنی انگلی میں موجود سونے کے ہلکے سے چھلے کی طرف اشارہ کیا۔ چل کر دیکھ یہ تدبیر بھی، بڑے لوگوں کی جھولیاں بھری ہیں شاہ جی کی برکت سے، شاید ہم پر بھی ان کا کرم ہو جائے۔ غیاث نے گویا نورا کے فیصلے کی توثیق کی۔ پر مشکل یہ ہے کہ میں عرس کے روز درگاہ پر منت ماننے جاؤں کیسے؟ اس روز تو حویلی میں اتنا کام ہوتا ہے کہ میں قدم بھی باہر نہیں نکال سکوں گی، اور منت میں نے عرس والے دن ہی ماننی ہے۔ کہتے ہیں کہ اس روز جو منت مانو وہ ضرور پوری ہوتی ہے۔ نورا پوری طرح اپنی ضعیف الاعتقادی کے جال میں پھنسی ہوئی تھی۔ یہ تو ہے، خیر تو نے کیا حل سوچا؟ غیاث پوری سنجیدگی سے نورا کی پریشانی میں شریک تشویش کا شکار تھا۔ میرے دماغ میں تو یہی ترکیب آئی ہے کہ میری جگہ تو جا کر نظر چڑھا دے اور منت مان لے۔ کام تو اس روز تجھے بھی 10 ہوں گے، پر تو پھر بھی بیچ میں سے وقت موقع نکال سکتا ہے۔ نورا نے حل بتایا۔ ٹھیک ہے، پھر میں ہی کر لوں گا یہ کام۔ غیاث محمد نے آمادگی ظاہر کی۔ کیا ہو گیا ہے آپ لوگوں کو؟ کیسے کچے عقیدے کی بات کر رہے ہیں؟
یہ مزاروں پر نظر نیاز چڑھانا سب بیکار باتیں ہیں۔ جو کچھ مانگنا ہے اللہ سے مانگیں، وہ سب کچھ دینے والا ہے۔ ماں بانو جو بہت دیر سے خاموشی سے ساری گفتگو سن رہی تھی، آخر ٹوک بیٹھی۔ توبہ کر لڑکی، توبہ کر، بزرگوں کے لیے ایسی بات منہ سے نہیں نکالتے، بڑی برکت ہوتی ہے ان کی۔ نورا نے فوراً ماں بانو کو ٹوکا۔ مان لیا کہ بزرگوں کی برکت ہوتی ہے، لیکن یہ حویلی والوں کے پرکھوں سے تو کسی کو کوئی فیض نہیں مل سکتا۔ جیسے ظالم اور مغرور لوگ یہ ہیں، ویسے ہی ان کے بزرگ بھی ہوں گے۔ جو لوگ جیتے جی اپنی ذات سے کسی کو فائدہ نہ دیں، وہ مرنے کے بعد کیا خاک کسی کے کام آئیں گے؟ ماں بانو نے اعتراض کیا۔ بند کر اپنی یہ فضول بک بک، تیری تعلیم نے تجھے یہ الٹے سبق پڑھائے ہوں گے، پر ہم تیری ان الٹی سیدھی باتوں میں نہیں آنے والے۔ نورا اچھی خاصی غضبناک ہو چکی تھی۔ میرا کیا ہے، مت مانو میری بات، میرا کام تو سمجھانا تھا۔ ماں بانو نے جواباً بے نیازی سے شانے اچکائے تھے۔ تو چھوڑ دے اپنا یہ سمجھانے بجھانے کا کام، 4 جماعتیں کیا پڑھ گئی ہے، خود کو زیادہ ہی قابل سمجھنے لگی ہے۔ اس بے لگام زبان کی وجہ سے تو تجھ پر یہ وقت آیا ہے کہ اچھا بھلا آرام چھوڑ کر آج حویلی والوں کی چاکری کرنی پڑ رہی ہے۔ ذرا زبان کو قابو میں رکھتی اور تیرے میرے آگے الٹی سیدھی بکواس نہیں کرتی تو یہ دن تجھے سکھ سے گزار کر واپس چلے جانے تھے۔ اب بھگت اپنے کیے کو۔ نورا کا حویلی روز کا آنا جانا تھا، چنانچہ اسے بھی ماں بانو پر ٹوٹنے والی افتاد کی وجہ بالآخر معلوم ہو گئی تھی، اور اب وہ اسی حوالے سے اسے طعنے دے رہی تھی۔ مجھے میری زبان نے نہیں پھنسایا اماں، مجھے تم لوگوں کی بے زبانی نے پھنسایا ہے۔ اگر تم لوگ اسی طرح چپ چاپ حویلی والوں کا ہر ظلم برداشت کرنے کے بجائے ان کے سامنے احتجاج کرنے کے عادی ہوتے تو اس ظلم کرنے کی عادت ان کی اتنی پختہ نہ ہوتی۔ انہیں تو عادت ہو گئی ہے انسانوں کے ساتھ بے زبان جانوروں جیسا سلوک کرنے کی۔ اب اگر ان بے زبان جانوروں کے بیچ میں سے انہیں کوئی انسانی آواز سنائی دیتی ہے تو ان سے برداشت نہیں ہو پاتا کہ کون ہے جو ان کے مقابل بول سکتا ہے۔ حویلی والوں کو ظالم بنانے والے تم لوگ ہو اماں، تم لوگوں نے ان کی عادت بگاڑ دی ہے۔ نورا کا طعنا سن کر ماں بانو کافی جذباتی ہو گئی تھی۔ کیا بکواس کیے جا رہی ہے، ابھی دوں گا ایک الٹے ہاتھ کا جھاپڑ تو بولتی بند ہو جائے گی۔ لڑکی ذات ہو اور اتنی باتیں، یہ کہاں کی ریت ہے؟ چنانچہ غیاث محمد مہمان بن کر آئی بیٹی پر آنکھیں نکالنے لگا۔ چل چھڈ، جانے دے اس کو، اس کا تو دماغ ہی خراب ہے۔ صفدر آ کر اسے واپس لے جائے گا تو ہماری مشکل بھی آسان ہو جائے گی۔ نورا نے غیاث محمد کا غصہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ ماں بانو جو پہلے ہی کھانے سے ہاتھ روک چکی تھی، اٹھ کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ زہرا اور ان کا 10 سالہ اکلوتا بھائی الیاس اس ساری بحث سے بے نیاز اپنی پلیٹوں پر جھکے کھانے میں اسی طرح مصروف رہے۔ مجھے ماسٹر آفتاب احمد کہتے ہیں۔ کھدر کے کرتے اور قدرے بوسیدہ نیلی جینس میں ملبوس وہ شخص شہریار کے تصور سے کافی مختلف تھا۔ ماسٹر آفتاب کے نام کے ساتھ اس نے کسی عمر رسیدہ شخص کا تصور باندھ رکھا تھا، لیکن سامنے موجود شخص نہ صرف جوان تھا بلکہ اپنے انداز سے صاف پہچانا جاتا تھا کہ وہ کسی دیہات یا گاؤں کا باشندہ نہیں بلکہ اس کی پرورش کسی شہری ماحول میں ہوئی ہے۔ تشریف رکھیے، شہریار نے ایک نظر جائزے کے بعد اسے سامنے کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں آج ایک پبلشر سے ملنے کے لیے لاہور روانہ ہو رہا تھا۔ پیغام ملا کہ نئے AC صاحب مجھ سے ملنا چاہتے ہیں۔ میں نے سوچا کہ جانے سے پہلے آپ سے ملاقات کرتا ہوا جاؤں۔ ماسٹر آفتاب نے کرسی پر بیٹھتے ہی گفتگو کا سلسلہ شروع کیا۔ کس سلسلے میں بات کرنی ہے آپ کو پبلشر سے؟ شہریار جو ماسٹر آفتاب کو دیکھ کر ہی چونک سا گیا تھا، اس کی بات سن کر مزید متجسس ہوا۔ میرے لکھے کالمز کو کتابی شکل میں شائع کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں موصوف، بس اسی سلسلے میں ہماری میٹنگ ہے۔ شہریار نے دیکھا کہ یہ بات بتاتے ہوئے ماسٹر آفتاب کی ذہانت سے پر آنکھوں میں شرمیلا پن چھلکنے لگا۔ شاید وہ ان لوگوں میں سے تھا جو اپنے ذات کی خصوصیات دوسروں کے سامنے بیان کرتے ہوئے جھجکتے ہیں۔ اچھا تو آپ کالم نگار ہیں، کبھی اتفاق نہیں ہوا آپ کا لکھا ہوا کوئی کالم پڑھنے کا؟ حالانکہ میں مختلف اخبارات کا بڑی باقاعدگی سے مطالعہ کرتا ہوں۔ شہریار نے ماسٹر آفتاب کو جس موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے بلایا تھا، اس وقت اس سے بہت ہٹ کر گفتگو ہونے لگی تھی۔ میں اے منشا کے نام سے لکھتا ہوں، شاید یہ نام کبھی آپ کی نظر سے گزرا ہو۔ اوہ آئی سی، اے منشا،
یعنی آفتاب احمد منشا۔ آپ کے کالمز تو میں نے اکثر پڑھے ہیں اور مجھے پسند بھی بہت آتے ہیں، کیونکہ آپ کسی پارٹی یا گروپ کے حسب منشا لکھنے کے بجائے اپنے حسب منشا لکھتے ہیں۔ مجھے بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ میں ایک حق کو آدمی سے ملاقات کر رہا ہوں۔ شہریان نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے ماسٹر آفتاب سے بطور خاص ایک بار پھر ہاتھ ملایا۔ بس سر، اللہ کا کرم ہے کہ اس نے مجھے حق پر ڈٹے رہنے کی توفیق عطا کی ہے، ورنہ میری کیا اوقات ہے۔ ماسٹر آفتاب کے لہجے میں عاجزی تھی۔ یہ تو واقعی درست ہے کہ اللہ ہی اپنے بندوں سے کام لیتا ہے، لیکن آپ یہ بتائیں کہ آپ پیر آباد میں آ کر کیا رہے ہیں؟ اتنے بڑے اخبار میں لکھنے والا شخص اور ایک پرائمری اسکول میں ٹیچنگ کر رہا ہے؟ بات کچھ سمجھ میں نہیں آتی۔ یہ بھی ایک داستان ہے۔ اصل میں پڑھنا پڑھانا اور لکھنا لکھانا مجھے اپنے والد کی طرف سے ورثے میں ملا ہے۔ وہ لاہور کے ایک کالج میں لیکچرار تھے، ساتھ ہی مختلف اخبارات کے لیے بھی لکھتے تھے۔ ان کو دیکھ کر مجھے بھی لکھنے کا شوق ہوا۔ زمانہ طالب علمی میں نے لکھنے کا آغاز یونیورسٹی میگزین سے کیا اور پھر کچھ ڈائجسٹوں وغیرہ میں لکھنے لگا۔ ماسٹرز مکمل کرنے کے بعد مجھے شوق ہوا کہ تعلیم کے میدان میں کچھ کروں۔ میں نے ایک ایسے اشاعتی ادارے کو جوائن کر لیا جو نصابی کتب پبلش کرتے تھے۔ میں نے اس ادارے کے لیے کئی کتابیں ترتیب دیں۔ میرے آئیڈیاز کو کافی پسند کیا گیا، سیلری بھی بہت اچھی مقرر ہوئی، لیکن پھر ایک پوائنٹ پر آ کر ہمارا اختلاف ہو گیا۔ میرا موقف تھا کہ ادارے کو اپنی کتابوں پر رائٹرز کے نام بھی دینے چاہئیں، مگر وہ لوگ صرف اپنے ادارے کی تشہیر چاہتے تھے، اصل محنت کرنے والوں کا کہیں کوئی نام ہی نہیں تھا۔ بس پھر میں نے انہیں چھوڑ دیا۔ پبلشنگ کمپنی کے مالک کا خیال تھا کہ میں جوانی کے جوش میں ایک جذباتی فیصلہ کر رہا ہوں، جب دال روٹی کے حصول کے لیے زمانے کی ٹھوکریں کھاؤں گا تو خود ہی پلٹ کر آؤں گا۔ میرے نزدیک یہ میرا اصولی موقف تھا اور وہ ان کے نزدیک انا کا معاملہ تھا۔ بہرحال وہاں سے جاب چھوڑنے کے بعد مجھ پر اور نئی راہیں کھلیں۔ اپنے ساتھ ہونے والے اس پہلے استحصال نے مجھے اکسایا کہ معاشرتی مسائل پر لکھوں، اور بس پھر میں لکھتا چلا گیا۔ جہاں جہاں جس کسی کے ساتھ حق تلفی اور استحصال ہوتے دیکھتا ہوں، اپنے قلم کے ذریعے اس کی نشاندہی کرتا رہا ہوں۔ اللہ کا کرم ہے کہ اس نے عزت بھی دی اور شہرت بھی۔ پیسے کے پیچھے بھاگنے والوں میں سے ہم کبھی رہے نہیں، اس لیے جتنا پیسہ ملتا ہے وہ بہت ہے، مگر اس قصبے میں پیر آباد آنے کا تو کوئی کہیں ذکر ہی نہیں۔ میرے ماسٹر آفتاب کی بیان کردہ تفصیلات سننے کے بعد شہریان نے اپنا سوال دہرایا۔ اس قصے کی طرف بھی آتا ہوں۔ اصل میں میرا ایک کلاس فیلو تھا، بڑا ذہین اور محنتی لڑکا تھا۔ ماسٹرز کے بعد اس نے CSS کا امتحان پاس کیا۔ کوئی مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھنے والا شخص اس پوزیشن کے ساتھ امتحان کلیئر کرے تو اس کی ذہانت پر شک کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ یہ 100 کلومیٹر دوڑ کی ایک ایسی دوڑ ہوتی ہے جس میں آپ جیسے بیک گراؤنڈ رکھنے والے لوگ پہلے ہی 60-70 کلومیٹر آگے کھڑے ہوتے ہیں۔ اپنے ایسے حریفوں کو پیچھے چھوڑ کر آگے نکل جانا اور ریس جیت لینا آسان نہیں ہوتا۔ میرے دوست نے یہ کارنامہ انجام دیا۔ صلے میں وہ بیوروکریسی کا حصہ بنا دیا گیا۔ ابتدا میں اس میں بڑا جوش تھا۔ یہاں اس علاقے میں پوسٹنگ ہوئی تو معلوم ہوا پیر آباد میں چند سال پہلے ایک اسکول ہوا کرتا تھا جو اب ختم کر دیا گیا ہے۔ میرے دوست کو شوق ہوا کہ گاؤں کے بچوں کی تعلیم کا انتظام کیا جائے، لیکن کوئی شخص یہاں آ کر کام کرنے پر راضی ہی نہیں تھا۔ میرے دوست نے ایک دن میرے سامنے ذکر کیا۔ میرے اندر کا ٹیچر اس ذکر کو سن کر جاگ اٹھا اور میں اپنا بوریا بستر سمیٹ کر پیر آباد میں آ بیٹھا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ میں نامساعد حالات کے باوجود جمع بیٹھا ہوں۔ البتہ میرے دوست کی 6 ماہ کے اندر اندر ہی کسی دور دراز علاقے میں پوسٹنگ کر دی گئی ہے، سنا ہے۔ اب وہ سدھر گیا ہے اور حکمران طبقے سے غیر ضروری پنگے لینے کی غلطی نہیں کرتا۔ ضرورت بھی کیا ہے ایسے پنگے لینے کی؟ اس بیچارے نے اتنی محنت کر کے CSS کا امتحان اس لیے پاس کیا تھا کہ اپنے اور اپنے گھر کے حالات بدلے گا۔ اگر حکمرانوں کی ناراضگی کی وجہ سے اس کی بدلیاں ہوتی رہتیں تو اس کا یہ خواب تو ادھورا رہ جاتا۔ اب امید ہے کہ وہ اپنے مقاصد کے حصول میں کامیاب ہو جائے گا۔ صاحب اختیار و اقتدار خوش رہیں گے۔ ہر طرف بیکار کی چپکرش اور جھگڑوں کے بجائے امن و امان اور باہمی تعاون کی فضا قائم ہوگی۔ اس سب کے بیچ میں اگر عوام بیچارے پستے ہیں تو پستے رہیں، وہ تو عادی ہی ہیں یہ سب سہنے کے۔
मास्टर आफताब बात अगरचे लंबी करता था, मगर शहरयार को इससे गुफ्तगू करने में लुत्फ आ रहा था। बहुत खूब, आप काफ़ी दिलचस्प आदमी हैं। मुझे खुशी है कि मैंने आपकी दरख्वास्त मंजूर करने का फ़ैसला पहले ही कर लिया था। इंशाअल्लाह जल्द इस पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जल्दबाजी के बजाय हिकमत अमली से काम लिया जाए। चौधरी इफ्तिखार को नाराज़ किए बगैर इनकी रजामंदी से भी स्कूल की इमारत में तोसी का काम किया जा सकता है। मुझे उम्मीद है कि मैं इस सिलसिले में इनको मनाने की कोशिश करूँगा तो कामयाब रहूँगा। बस कुछ वक्त लगेगा। क्या आप थोड़े अरसे के लिए इंतज़ार कर सकेंगे? बिल्कुल सर, जहाँ 2 साल इंतज़ार किया है वहाँ थोड़ा सा मज़ीद इंतज़ार करने में यकीनन कोई कबाहत नहीं होगी। मुझे असल खुशी इस बात की है कि आपने कम से कम मेरी इस दरख्वास्त का संजीदगी से नोटिस तो लिया, वरना इससे पहले तो किसी को इतनी भी तौफीक नहीं हुई। मास्टर आफताब ने झट जवाब दिया। ओके आफताब साहब, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। मेरी ख्वाहिश तो ये थी कि आपसे कुछ देर और गुफ्तगू होती, लेकिन आप भी लाहौर के लिए लेट हो रहे हैं और मेरे पास भी चंद एक मुलाकाती और बैठे हैं, तो बेहतर है मैं आपको इजाज़त दे दूं, मगर इस उम्मीद के साथ कि इंशाअल्लाह हमारी दोबारा बहुत जल्द मुलाकात होगी। शहरयार के लफ्ज़ों में मौजूद खुलूस इसके चेहरे से भी झलक रहा था। मास्टर आफताब ने करमजोशी के साथ शहरयार से हाथ मिलाया और मुस्कुराता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। थकन से बुरा हाल हो गया है। जाने ये शहरी औरतें पूरा पूरा दिन बाजारों में कैसे गुजार लेती हैं। हम तो बस कोई घंटा भर ही रहे होंगे वहाँ, पर सारा पिंडा इस बुरी तरह दुख रहा है कि अब रात को बदन दबाने के बगैर नींद नहीं आएगी। सिया शीशों वाली गाड़ी पक्की सड़क छोड़कर गांव की तरफ जाने वाले कच्चे रास्ते पर आई तो पिछली नशिस्त पर बैठी ताजवर ने अपने साथ मौजूद किशोर की तरफ देखते हुए तबसरा किया। शहरी औरतों को हमारी तरह सुबह तड़के घरों से निकलकर बाजार के लिए रवाना नहीं होना पड़ता। ये जो थकन चढ़ी हुई है ना हमारे बदनों पर, ये बाजार में खरीदारी के लिए घूमने से नहीं चढ़ी, ये इस सफ़र की वजह से चढ़ी है जो हमने लाहौर से खरीदारी के शौक में किया है। किशोर का जवाबी तबसरा बहुत तल्ख था। तू तो हर वक्त बस अंगारे ही चबाती रहती है। अगर सनोबर आजकल दूसरे जी से ना होती तो मुझे तुझे साथ लाने का एहसान नहीं उठाना पड़ता। ताजर को किशोर के अंदाज पर गुस्सा आया। ना उठाती ये एहसान, क्या ज़रूरी था कि लाहौर जाकर लिबर्टी से ही खरीदारी करती? इधर फैसलाबाद चली जाती, वो करीब भी पड़ता और इतनी थकन भी ना होती। किशोर ने दूबदू जवाब दिया। फैसलाबाद में भला क्या मिलता है? उस पर अब्बा जी कितने मेहमान बुलाते हैं शहर से। अफसरों की बीवियों ने ऐसे नए नवेले डिज़ाइनों वाले कपड़े पहन रखे होते हैं, इनका मुकाबला करने के लिए तो लाहौर से ही खरीदारी करनी पड़ती है। अब देख, मैं हम तीनों बहनों के लिए कैसे शानदार सिले सिलाए जोड़े लेकर आई हूँ। गांव की दर्जन को तो ऐसी सिलाई आती भी नहीं। आपको ज़रूरत क्या है अफसरों की बीवियों से मुकाबला करने की? वो अपनी जगह हैं, हम अपनी जगह। ताजवर की बात सुनकर किशोर ने एतराज़ किया, मगर ताजवर जवाबन कुछ न बोली। इसकी तवज्जो किशोर से हटकर कच्चे रास्ते पर चलते हुए नीली जीन्स और खद्दर के कुर्ते में मलबूस शख्स की तरफ मबजूल हो गई थी। ये शहरी मुंडा कौन है? उसने अगली नशिस्त पर मौजूद मुलाजमा से पूछा। ये तो मास्टर आफताब है, शायद शहर से वापस आ रहा है। करमू चाचा मगरिब के बाद अपनी टांगे को और फेरा देते नहीं, इसलिए बेचारे को पैदल आना पड़ा है। मुलाजमा जो अब तक ड्राइवर के साथ अगली नशिस्त पर गूंगी बनी बैठी थी, ताजवर को मालूमात फराहम करने लगी। मुझको भी यही शक था। बड़े अरसे से सुन रही हूँ कि ये शहरी मुंडा गांव के स्कूल में जमकर बैठा हुआ है। देखने में तो अच्छा पढ़ा लिखा लगता है। सोच रही हूँ मुनव्वर के अब्बा से कहूँ कि मुनव्वर को घर पढ़ाने के लिए इसी मास्टर की ड्यूटी लगा दें। अभी तो मुनव्वर छोटा है, इसे पढ़ने के लिए शहर तो नहीं भेज सकते। मेरा अपना दिल नहीं करता इसे खुद से दूर करने को। अभी 2-3 बरस इधर ही रहकर पढ़ना लिखना सीख लेगा, फिर बाद में इसे शहर भिजवा देंगे। तेरा क्या ख्याल है किशोर? मैं बात करूँ ना मुनव्वर के अब्बा से, इस मास्टर आफताब को मुनव्वर को पढ़ाने के लिए? अपना इरादा जाहिर करने के बाद ताजवर ने किशोर की राय भी जाननी चाहिए। किशोर जो गाड़ी के बैक व्यू मिरर में लम्हा ब लम्हा दूर होते मास्टर आफताब को देख रही थी, खुद को मुखातिब किए जाने पर बुरी तरह चौंक गई। क्या कहा आपने मुझसे? मैं पूछ रही थी कि मुनव्वर को पढ़ाने के लिए इस मास्टर आफताब को रख लूं, पर तू न जाने किन ख्यालों में डूबी हुई थी कि मेरी बात ही नहीं सुनी। ताजवर ने खफगी से अपनी बात दोहराई। ये तो बहुत अच्छा ख्याल है आपा, आप ज़रूर भा अशरफ से बात करें
کشور نے تاجور کی بھرپور تائید کرتے ہوئے دوبارہ بیک ویو مرر پر نظر ڈالی۔ وہاں ماسٹر آفتاب کا عکس غائب ہو چکا تھا، مگر وہ اب بھی اس عکس کو دیکھ سکتی تھی۔ یہ عکس بیک ویو مرر سے ہٹ کر اس کی آنکھوں کی پتلیوں میں جم چکا تھا۔ پردوں کا ایک ڈھیر تھا جسے استری کرنے کے لیے گھر سے استری اسٹینڈ کے آگے کھڑی تھی، لیکن وہ تھے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ چودھری افتخار کی وسیع اور عریض حویلی میں بے تحاشا کھڑکیاں اور دروازے تھے۔ اسی حساب سے پردوں کی بھی ایک بڑی تعداد تھی۔ عرس کے موقع پر جب حویلی میں بہت بڑی تعداد میں مہمان مدعو کیے جاتے تھے، اس وقت حویلی کی تزئین و آرائش پر بھی خصوصی توجہ دی جاتی تھی۔ شہر سے آنے والے یہ نئے پردے بھی اسی آرائش کا ایک حصہ تھے، جنہیں استری کرنے کی ذمہ داری ماں بانوں نے اپنے سر لگائی گئی تھی۔ استری اسٹینڈ کے آگے کھڑے کھڑے اس کی ٹانگیں شل ہونے لگی تھیں اور کمر اکڑ کر تختہ ہو گئی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سارا کام ایک طرف ڈال کر خود گھر کی راہ لے، لیکن ایسا کرنے کا وہ صرف سوچ ہی سکتی تھی۔ عمل کی راہ میں ماں باپ اور بھائی بہنوں کی التجا کرتی ہوئی نظریں حائل ہو جاتی تھیں۔ یہ نظریں اس سے کہتی تھیں کہ اگر تم نے وڈی چودھرائن کے حکم سے سرتابی کی کوشش کی تو ہماری زندگی جو پہلے ہی اچھی خاصی سخت ہے اور بھی مشکل میں پڑ جائے گی۔ نظروں کی اس التجا نے ماں بانوں کے ہاتھ پیر باندھنے کے بعد اس کی زبان پر بھی مہر لگا دی تھی۔ اب وہ خود کو ملنے والے ہر حکم کی خاموشی سے تعمیل کرنے کی کوشش کرتی تھی۔ البتہ پہلے دن ضرور اس نے حویلی سے گھر واپس جانے کے بعد حویلی میں خود سے روا رکھے جانے والے ناروا سلوک کی شکایت کرتے ہوئے دوبارہ حویلی جانے سے انکار کی کوشش کی تھی، لیکن اس موقع پر نورا نے اپنی منت سماجت اور مجبوریوں کی داستان سے اسے خاموشی اختیار کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ماں بانو اپنے ماں باپ کی مجبوریوں کو سمجھتی تھی، لیکن اسے ان کی اس غلامانہ روش سے سخت اختلاف تھا۔ ان کی اس غلامانہ روش نے اسے جس مشکل میں پھنسایا تھا، اس کے بعد وہ اپنے ماں باپ کی طرف سے کچھ بددل ہو گئی تھی، لیکن اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب وہ اس سلسلے میں مزید زبان نہیں کھولے گی۔ وہ مشقت کے یہ چند بھاری دن خاموشی کے ساتھ گزار کر کبھی نہ واپس پلٹنے کے لیے گاؤں سے فیصل آباد جانے کا مصمم ارادہ کر چکی تھی۔ ماں بانو، تجھے تاجور بیوی بلا رہی ہیں۔ رانی کی آواز نے ماں بانوں کو سوچوں کے سمندر سے نکالا۔ کون تاجور بیوی؟ استری شدہ پردہ ایک ملازمہ کو تھماتے ہوئے ماں بانوں نے بیزاری سے پوچھا۔ وہاں کام ایک چین کی شکل میں ہو رہا تھا۔ ماں بانو پردہ استری کر کے دیتی تو دوسری ملازمہ استری شدہ پردہ ہک میں لگانا شروع کر دیتی۔ ہک لگانے کے بعد پردے کو اس مقام پر پہنچا دیا جاتا جہاں اسے لگایا جانا تھا۔ اس کام کے لیے لمبے قد کی ایک چھریرے بدن والی ملازمہ کو ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ وہ ملازمہ اونچے سے اسٹول پر چڑھ کر پردوں کو ریلنگ میں لگانے کا کام بخوبی انجام دے رہی تھی۔ استری کا کام چونکہ سب سے زیادہ دقت طلب تھا، اس لیے اس کام پر ماں بانوں کے علاوہ بھی ایک اور ملازمہ مقرر کی گئی تھی۔ اس ملازمہ نے ایک دوسرا استری اسٹینڈ سنبھال رکھا تھا۔ حویلی میں بجلی کی سپلائی بڑے زبردست طریقے سے ہوتی تھی۔ دراصل بجلی کا اصل استعمال ہوتا ہی حویلی میں تھا۔ گاؤں کے زیادہ تر گھروں میں تو 60 وولٹ کے 2-3 ٹمٹماتے ہوئے بلبوں اور ایک آدھ پنکھے کے سوا بجلی کے استعمال کی کوئی اور شے موجود ہی نہیں تھی۔ وہ بیچارے اپنی محدود آمدنی میں اس سے زیادہ بجلی خرچ کر کے اس کے بل کی ادائیگی کے متحمل ہو بھی نہیں سکتے تھے۔ شاید چودھری افتخار اس بات کو اچھی طرح سمجھتا تھا، اس لیے اس نے اپنے گاؤں میں اس سہولت کے فراہم کیے جانے پر کوئی روڑا اٹکانے کی کوشش نہیں کی تھی، کیونکہ بہرحال اس سہولت کا اصل فائدہ تو اسی کو پہنچنا تھا۔ چودھری صاحب کی سب سے بڑی دھی، تیری اماں نے انہیں بتایا ہے کہ تجھے بڑی اچھی ڈیزائن کی مہندی آتی ہے۔ تاجور بیوی نے یہ بات سنی تو مجھے تجھے بلانے کے لیے بھیج دیا۔ وہ کل ہی شہر سے کون مہندی لے کر آئی ہیں۔ تو چھڈ اب استری کے کام کو۔ اس کام پر بیوی نے مجھ سے پنچھی کو لگانے کا کہا ہے، تو چل کر بیوی کی بات سن لے۔ رانی کا لایا ہوا پیغام ماں بانوں کے لیے نجات بن کر آیا تھا۔ وہ جھٹ استری بند کر کے رانی کے ساتھ روانہ ہو گئی۔ چودھری صاحب کی کتنی اولادیں ہیں رانی؟ رانی کے ساتھ چلتے ہوئے ماں بانوں نے اس سے پوچھا۔ اسے تجسس تھا کہ 3 شادیاں کرنے والا چودھری افتخار اولادیں کتنی رکھتا ہوگا۔